बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पार्टी ने और पार्टी लीडर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने जो है वो जिस एतमाद का इजहार किया है, ये इज़्ज़त है पार्टी की तरफ से, एतमाद है, और इसके ऊपर मैं पार्टी का, पार्टी लीडर का और अल्लाह ताला का जो है वो शुक्र अदा करता हूँ। और इंशाअल्लाह ताला हस्बे रवायत और हस्बे सबक जो है वो पार्टी के लिए, इस मुल्क के लिए और इस मुल्क की तरक्की के लिए और पार्टी की बेहतर परफॉर्मेंस के लिए जो है वो भरपूर किरदार इंशाअल्लाह ताला अदा करेंगे और कोशिश करेंगे कि इस मुल्क की सियासत में जिस तरह से प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ ने 14 अगस्त को मिसाके इस्तेहकाम की बात की है, यही फ्यूचर है इस मुल्क का, यही पाकिस्तान का फ्यूचर है। इसमें सियासी इस्तेहकाम भी है और मुआशी इस्तेहकाम भी है, और ये वही सोच है जो आज से 2 साल पहले जब मियां नवाज शरीफ तशरीफ़ लाए थे पाकिस्तान, तो उन्होंने मीनार पाकिस्तान के मैदान में एक बहुत बड़े जलसा से ख़िताब करते हुए ये कहा था कि उनकी 40 साला सियासी ज़िंदगी का निचोड़ है कि जिस मरहले पे मुल्क पहुंच चुका है सबको सर जोड़ के बैठना चाहिए, तो फिर जो है वो हम मुल्क को इस जो है वो सूरत हाल से निकाल के एक ऐसा पाकिस्तान बना सकते हैं जो हमारे आबाओ अजदाद ने पाकिस्तान बनाते वक्त जो ख्वाब देखा था। उसी सोच को जो है वो प्राइम मिनिस्टर साहब ने मिसाके इस्तेहकाम का नाम देते हुए 14 अगस्त को यौम आज़ादी पर जो कि मार्का हक़ की कामयाबी का के तौर पे भी मनाया जा रहा था, तो उन्होंने ये बात की है। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मियां नवाज शरीफ की क़यादत में मिसाके इस्तेहकाम के लिए पूरी तरह कमिटेड है, और वो यौम इस्तेहकाम जब पाकिस्तान एक एटमी कुव्वत बना था, वो भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत में और अंडर द लीडरशिप ऑफ मियां नवाज शरीफ ही पाकिस्तान ने ये मंजिल हासिल की थी। और अब जो है वो इस्तेहकाम पाकिस्तान का ख्वाब जो है वो शर्मिंदा ताबीर होगा। हम इसके लिए पूरी तरह से कमिटेड हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो कमिटेड है। और जो लोग नफ़रत की सियासत करते आ रहे हैं और पिछले 15 साल से 2011 से जिन्होंने नफ़रत की सियासत की है, उन्होंने ये देख लिया है, कौम ने भी ये देख लिया है कि नफ़रत की सियासत से पाकिस्तान को कुछ नहीं मिला और उन्हें भी कुछ नहीं मिला, और नफ़रत की सियासत से कुछ नहीं मिलेगा। अगर मिलेगा तो उसी सूरत में मिलेगा कि जब सब पॉलिटिकल फोर्सेस, सियासतदान, सियासी जमातें जो हैं वो टेबल पे बैठेंगी। जमहूरियत जो है वो डायलॉग से आगे बढ़ती है, डेडलॉक से नहीं आगे बढ़ती। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने हमेशा जब उसके ख़िलाफ़ इंतकामी कार्रवाइयाँ हो रही थी, उस वक्त भी उन्होंने जो है वो डायलॉग करने से कभी इनकार नहीं किया। हम आज भी जो है वो बैठने को और बात करने को तैयार हैं, लेकिन अगर कोई दूसरा नहीं बैठता तो भी इसकी जिम्मेदारी भी जो है वो उसी पे होगी। अच्छा, राना साहब ये बताइएगा कि एक सहाफ़ी हल्कों की जानिब से आया है कि अगर माफ़ी मांग ली जाए तो मामला सेटल हो सकते हैं। क्या ये माफ़ी अदालतों से मांगनी होगी, रियासत से मांगनी होगी, और मामला सेटल कहाँ जाकर होगा? नहीं, देखें, ये बात जो है ये इसमें कोई ऐसी माफ़ी वाला कोई ऐसा नहीं है कि किसी ने को हाथ जोड़ने हैं या किसी ने पाँव पकड़ने हैं। मामला ये है कि ये बात इससे पहले भी हुई है। ये बात DGISPR ने भी की थी 1 साल पहले, गालबन 8 मई के मौके पे जब 1 साल हो गया था 9 मई को। और अब भी जो सुहेल वड़ैच साहब का इंटरव्यू है उसमें ये बात हुई है। मामला ये है कि अगर आप जुर्म करें, अगर आप गलती करें तो कम से कम उसका एहसास तो करें। बात तो इतनी सी है ना। लेकिन अगर आप एहसास करने की बजाय जो है वो किसी के घर को आग भी लगाएं और उसके बाद कहें कि जी ये तो आपने खुद ही लगा ली है, तो ये रवैया जो है वो फिर तलखी को जन्म देता है, नफ़रत को जन्म देता है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए था।
اور اگر کسی نے ایسا کیا ہے تو پھر اس کے کنسیکوینسز جو ہے وہ پھر ان کو فیس کرنے پڑیں گے. ڈائیلاگ ہو سکتے ہیں عمران خان کے ساتھ اگر وہ اس بات کی خواہش کا اظہار کرے تو ڈائیلاگ وغیرہ. دیکھیں جی, ڈائیلاگ جو ہے وہ امنگ پولیٹیکل فورسز, پولیٹیکل پارٹیز ہونے ہیں. یہ کوئی مین ٹو مین تو ہونے نہیں ہے. یہ کسی کے نام کی بات نہیں ہے. جب آن دی فلور آف دی ہاؤس میاں شہباز شریف صاحب نے, پرائم منسٹر آف پاکستان نے, جب اپوزیشن سے کہا تو انہوں نے کسی کا نام تو نہیں لیا, لیکن پوری اپوزیشن کو مخاطب کر کے کہا کہ ہم آپ کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہیں, ہم ڈائیلاگ کرنے کو تیار ہیں. بلکہ یہاں تک کہا کہ آپ کو میرے پاس آنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ اسپیکرز آفس میں روز وہاں پہ جاتے ہیں, مجھے بھی وہاں پہ بلائیں, میں وہاں پہ بھی بیٹھ کے آپ کے ساتھ بات کرنے کو تیار ہوں. تو اس سے زیادہ اور جمہوری رویہ کیا ہو سکتا ہے؟ اچھا رانا صاحب, یہ بتائیے گا کہ دونوں ایوانوں میں اپوزیشن لیڈر کو جو ہے نااہل کر دیا گیا ہے, تو کیا سمجھتے ہیں کہ کس طرح سیاسی استحکام آئے گا جب ایم پی ایس بھی نااہل ہو رہے ہیں, اسی طرح اپوزیشن لیڈر بھی جو ہے وہ نااہل ہو رہے ہیں؟ کوئی نااہلی جو ہے وہ سیاسی بنیادوں پہ نہیں ہوئی. کریمنل کیسز جو ہیں وہ قائم ہوئے, اور وہ کریمنل کیسز جو ہیں وہ 2 سال سے چلتے آ رہے ہیں. اور اگر کسی نے احساس بھی نہیں کیا تو پھر اس کو کانسیکوینسز تو فیس کرنے تھے. اور 2 سال بعد جو ہے وہ عدالتوں سے فیصلے ہوئے ہیں. اور یہ کیسز جو ہیں, یا تو کوئی کہے کہ 9 مئی جو ہے وہ نہیں ہوا تھا, 9 مئی ہوا, جرم ہوا, تو اس کی پروسیکیوشن جو ہے, ویسے تو پوری دنیا میں تو یہ رواج ہے کہ 2-3 ماہ میں ہو جاتی ہے, لیکن ہمارے یہاں پہ سال لگ جاتے ہیں. اس لیے لوگ اس چیز کو بھول جاتے ہیں. یہ فیصلے جو ہیں یہ عدالتی فیصلے ہیں, اور جو مقدمات اس وقت درج ہوئے تھے ان کے فیصلے. سر, سینیٹر منتخبوں کے پرانا پورٹ فولیو سنبھالیں گے یا کوئی نئی ذمہ داریاں؟ دیکھیں, ذمہ داری تو وہی اس وقت بھی کر رہے ہیں جو پارٹی کی طرف سے اور پارٹی کی گورنمنٹ کی طرف سے جو ہے وہ دی گئی ہے. وہ سینٹ میں ہوں یا سینٹ میں نہ ہوں, یا اسمبلی میں ہوں یا نہ ہوں, وہ ذمہ داری تو ہمیشہ جب اپوزیشن میں تھے وہ بھی نبھائی ہے, اور اب بھی انشاءاللہ تعالیٰ نبھائیں گے. یہ بتائیے گا کہ مافیاز کی بات ہو رہی ہے, شرافیہ کی بات ہو رہی ہے, بیوروکریسی کے حوالے سے فجاز صاحب بڑا جو ہے وہ اس حوالے سے درخت حقیقت بات بیان کر رہے ہیں, تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہی بیوروکریسی ہے جو کہ پنجاب میں اس وقت 200 روپے تک چینی بھی دستیاب نہیں ہے اور آٹا بھی مہنگا ہو چکا ہے, تو کیا خیال ہے کہ اس میں کس کی ناکامی ہے, سیاسی حکومت؟ دیکھیں اس میں وہ کہتے ہیں نا کہ بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی. دیکھیں, کوئی بھی طبقہ ایسا نہیں ہے, وہ سیاستدان ہوں, وہ صحافی ہوں, وہ بیوروکریسی ہو, وہ کوئی بھی اور طبقہ ہو, تاجر ہو, بزنس مین ہو, تو وہاں پہ اچھے اور برے لوگ تو ہوتے ہیں. تو برے لوگوں کی بنیاد کے اوپر سب کو آپ برا نہیں کہہ سکتے. بیوروکریسی میں بہت اچھے لوگ بھی ہیں, اور جہاں تک اس قسم کے مافیاز کا تعلق ہے کہ جو قیمتوں کو بڑھا کے جو ہے وہ عوام کو لوٹتے ہیں, تو یہ لوگ بزنس مین, بہت اچھے بزنس مین بھی ہیں, ٹیکس گزار بھی ہیں, لیکن ان میں ایسے لوگ بھی ہیں کہ جو اس قسم کے موقعوں سے جو ہے وہ فائدہ اٹھاتے ہیں. تو بہرحال اس کے اوپر گورنمنٹ جو ہے وہ پوری طرح سے جو ہے وہ فوکسڈ ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ ساری قیمتیں جو مصنوعی طور پہ بڑھائی گئی ہیں ان کو انشاءاللہ تعالیٰ کنٹرول کیا جائے. جی, لاسٹ کویسچن. جی, میاں صاحب ٹھنڈے علاقے سے کب عوام کے درمیان دوبارہ نظر آئیں گے؟ جی, آپ کی سن لیں, آپ کی اطلاع کے لیے وہ لاہور میں موجود ہیں. تھینک یو.